नैनवा नामी एक मकाम था, जंगे सिफीन पर जाते हुए मौला अली अलैहिस्सलाम अपनी सवारी पर ये कह रहे हैं, इस्बिर या अबा अब्दुल्ला, ए अबू अब्दुल्ला सब्र करना। तो साथी कहते हैं कि हजरत ये आप किससे बातें कर रहे हैं? उन्होंने कहा कि मुझे एक हदीस याद आ गई, इसी मुकाम के बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, जब मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और आपने हुसैन इब्न अली को अपनी गोद में उठाया हुआ है और आंखों से ज़ारो कितार आंसू रवां हैं। मैंने कहा या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आपको किसने गमगीन कर दिया? तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि अभी अभी जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे पास आए थे और कहा कि आप इस बच्चे से इतनी मोहब्बत करते हैं और इस बच्चे को दरियाए फरात के किनारे प्यासा शहीद कर दिया जाएगा। और मेरी ख्वाहिश पर उन्होंने यूं हाथ मारकर करबला की वो जो सुर्ख मट्टी है वो भी मुझे दिखाई। उसकी वजह से मैं गमगीन हो गया और मेरी आंखों से आंसू रवां हो गया। ये गम हुसैन है जो नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में भी आपको है और वफात के बाद मुस्नद अहमद में ये हदीस मौजूद है। इब्न अब्बास कहते हैं कि एक दोपहर को मैंने नबी अलैहिस्सलाम को ख्वाब में देखा, परांगदा हालत है, बाल बिखरे हुए हैं, हाथ में खून की एक शीशी उठाई हुई है और मैंने कहा या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आपकी हालत किसने कर दी? आपने फरमाया कि मैं सुबह से हुसैन और उसके साथियों का खून जमा कर रहा हूँ। यानी एक तमसील के तौर पर दिखाया गया नबी अलैहिस्सलाम को ख्वाब। वो कहते हैं मैं घबरा कर उठा और मैंने वो दिन और तारीख नोट कर ली और बाद में, चूंकि उस जमाने में तो कम्युनिकेशन इतनी फास्ट नहीं थी, पता चला कि उसी दिन यानी 10 मुहर्रम को, आशूरा के दिन 61 हिजरी के अंदर हुसैन इब्न अली को और उनके साथियों को शहीद किया गया करबला के अंदर। अब ये हदीस मुस्नद अहमद की इस पर गवाह है कि नबी अलैहिस्सलाम अपनी वफात के बाद भी अल्लाह की जन्नतों में गमगीन है इस बात पर कि हुसैन इब्न अली को शहीद किया गया। बल्कि इंडिया पाकिस्तान में जो वहाबी फिरके के लोग हैं, देवबंदी और अहले हदीस, उनके जो बड़े बुजुर्ग हैं इस्माइल देलवी, उन्होंने इसी हदीस को नकल करके साथ लिखा है यजीद पलीद। अभी आजकल के यजीद के जो वफादार हैं, ये पलीद लोग पता नहीं कहां से आए, इनके बड़े तो यजीद को लिखते ही यजीद पलीद थे कि उसकी इस एक्टिविटी की वजह से नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह की जन्नतों में भी गमगीन है। ये बकायदा उन्होंने जो किताब है तज़किरुल इख्वान मा तक़वियतुल ईमान, उसके अंदर नकल किया हुआ है, यजीद पलीद लिखा सा और ये हदीस कोट की। तो गमे हुसैन तो जारी है। सही बुखारी में हदीस है, ये तिरमिज़ी में भी मौजूद है कि हुसैन इब्न अली का सर काट कर उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के सामने लाकर रखा गया और इसमें इमाम बुखारी ने लिखा है बिरअसिल हुसैन अलैहिस्सलाम, हुसैन अलैहिस्सलाम का सर। इमाम बुखारी ने हुसैन के साथ अलैहिस्सलाम लिखा है। मौलवी ने ना उर्दू तर्जमे में ना रज़ियल्लाहु अन्हु कर दिया है। इस्लाम 360 में भी अरबी में लिखा है अलैहिस्सलाम, उर्दू तर्जमे में रज़ियल्लाहु अन्हु। कितनी दो नंबरी करता है मौलवी। तो उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद उनके हुस्न में कोई कलाम करना शुरू हो गया और छड़ी से बजाय ये कि उस सर मुबारक को चूमता कोई कलाम किया, तो अनस इब्न मालिक पास खड़े थे तो उन्होंने जुबान से कलमा हक बुलंद किया और कहा कि हुसैन इब्न अली रसूलुल्लाह के सबसे ज्यादा हम शक्ल। और हदीस के अल्फाज हैं कि उस वक्त हुसैन इब्न अली के सर और दाढ़ी में वस्मे की बूटी से रंगा हुआ था, यानी काला किया हुआ था उन्होंने सर और दाढ़ी के बालों को। अच्छा, इस हदीस की शरह पता क्या लिखी है अहले हदीसों ने? वस्मा उस बूटी को कहते हैं जो बालों को काला करने के लिए इस्तेमाल होती है। ये हदीस की शरह हुई है। और जो इतना बड़ा वाकया कि हुसैन इब्न अली को शहीद कर दिया गया, उनका सर काट के पेश किया गया गवर्नर यजीद उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के सामने, वो अनअटेंडेड छोड़ दिया। यानी ऊंट निकल लेते हैं, ये मच्छर छानते फिरते हैं। हमें तो कुरान में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, नबी इनसे फरमाओ कि मैं इस दावत और तबलीग के बदले में तुमसे कुछ नहीं डिमांड करता, हाँ जो मेरी कराबतदारी है उसका तो लिहाज रखो। अच्छा, इस आयत की शरह दो तरीके से हुई है। इब्न अब्बास इसकी शरह यूं करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम, जो बुखारी में मौजूद है, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो रिश्तेदार थे, जो दूसरे कबीले के लोग थे, उन्हें इस हवाले से कहा गया कि तुम अपनी कराबतदारी का तो लिहाज रखो, तुम तो इतने मेहमान नवाज हो, तो ये तो तुम्हारे अपने कबीले से हैं। और एक तशरीह इसकी ये की गई कि नबी अलैहिस्सलाम की दावत और तबलीग के एवज उनके अहलुल बैत के साथ मवद्दत रखी जाए। ये अब्दुल्लाह इब्न अब्बास के शागिर्द ने इसकी तशरीह की। हमारे नजदीक ये दोनों दुरुस्त हैं। जब काफिरों से कहा जा रहा है कि मेरी रिश्तेदारी का ख्याल रखो, तो मुसलमानों से तो बदरजे औला कहा जाएगा कि तुम मेरी रिश्तेदारी का ख्याल रखो, क्योंकि उस घर से सबको दीन मिला। और इसको स्पोर्टिव बुखारी में सैयदना अबू बकर का कौल है और नकल कौन कर रहे हैं? अब्दुल्लाह इब्न उमर, जिनके बारे में बुखारी में आता है कि उनसे किसी इराकी ने मसला पूछा कि एहराम की हालत में मच्छर या मक्खी को मार दें तो क्या कफारा है। उन्होंने कहा कि ये पूछने वाला कौन है? उनका ये अहले इराक से। और ज़ाहिर इराक उस वक्त शाम का सूबा था। बाद लोग कहते हैं इराकियों ने मार दिया, शियाने अली ने मार दिया। और भाई शाम में वफाकी हुकूमत थी और ये सूबाई हुकूमत थी, उन्हीं के अंडर थी। ए इराकियों, तुम मुझसे मक्खी और मच्छर का मसला पूछते हो, तुमने तो अल्लाह के नबी के नवासे को कत्ल कर दिया, जिनके बारे में मैंने नबी अलैहिस्सलाम से सुना था कि हसन और हुसैन दुनिया में मेरे दो फूल हैं। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक का कौल है बुखारी में। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि हजरत अबू बकर फरमाया करते थे, मोहम्मद के कुर्ब को, अहले बैत मोहम्मद के कुर्ब में तलाश करो।
اب مجھے بتائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قرب کو ان کے اہل البیت کے قرب میں تلاش کر رہے ہیں خود، کیا کبھی وہ یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہم اہل البیت سے افضل ہیں؟ اللاجیکل بات یہ کہنا کہ بخاری میں موجود ہے، ابو داؤد میں بھی، کہ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ ہم نبی الاسلام کے زمانے میں افضلیت دیتے تھے حضرت ابوبکر کو، عمر کو اور عثمان کو، اس کے بعد افضلیت نہیں دیتے تھے۔ تو بھائی یہ لوگوں میں فضیلت کی بات ہے، اہل البیت بالکل الگ ہے، جن کے گھر سے دین ملا۔ دوسرے اصحاب نبی کے گھر والوں کے بارے میں یہ سوچ سکتے ہیں کہ جس گھر سے ہمیں دین مل رہا ہے ہم ان سے بہتر ہو جائیں گے؟ ناٹ ایٹ آل، نیور۔ جب لوگوں میں افضلیت کی بات ہو رہی ہے تو ادر دین اہل البیت ہے علیہم السلام اجمعین۔ اور پھر المستدرک للحاکم میں حدیث موجود ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر کوئی شخص پوری زندگی حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان نمازیں پڑھتا رہے اور روزے رکھتا رہے، اسی حالت میں مرے نیکوکاری میں، لیکن ہم اہل البیت کا بغض اس کے دل میں ہوا تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور جہنم کی آگ میں داخل کرے گا۔ قل اعوذ باللہ تعالیٰ۔ یہ کہتے ہیں جی کربلا کیوں ڈسکس کرتے ہیں جی، کیا آخرت میں پوچھا جائے گا؟ جی پوچھا جائے گا۔ جب آپ کی جنت اور جہنم کا فیصلہ اہل البیت کی محبت پر ہو رہا ہے تو پوچھا نہیں جائے گا؟ اور آپ تو ہمیں خود ہی سنایا کرتے تھے فضائل صحابہ احمد بن حنبل کی کتاب میں، وہ روایت جہاں سے میں نے سٹارٹ لیا، اور شیعہ کے ہاں نہج البلاغہ میں، کہ حضرت علی کی محبت میں غلو کر کے دو فرقے جہنم میں چلے جائیں گے اور دو گمراہ ہو جائیں گے، ایک ان کی محبت میں غلو کر کے ایک ان کی دشمنی میں۔ تو جب آپ خود جنت اور جہنم کا فیصلہ سیدنا علی اور اہل البیت کی محبت پہ کرتے تھے، اس وقت صرف اتنا ہی تھا کہ آپ نے دوسروں کو کہنا تھا رافضی اور اپنے آپ کو ناصبی ماننے سے انکار کرنا تھا۔ تو یہ آپ نے دو نمبریاں کی ہیں، اس کا رزلٹ پھر اسی شکل میں نظر آنا تھا۔ جب گمراہی بڑے لیول کی اٹھتی ہے نا تو پھر کوئی بڑے لیول کی بلا چاہیے ہوتی ہے۔ وہ آپ نے دیکھا تھا نا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اژدہا سارے سانپوں کو کھا گیا، ہے رسیہ تھی، ایک اژدہا سارے سانپوں کو کھا گیا۔ تو یہ جتنے سانپ نکلے ہوئے تھے نا جنہوں نے اس دین کے ساتھ غداری کی، ایک انجینئر سب پہ بھاری ہو گیا۔ ہاں الحمدللہ۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اللہ تعالیٰ نے 300 سال کی فرعون کی حکومت اس شخص کے ہاتھوں سے ختم کروائی جس کی زبان میں بھی لکنت تھی، موسیٰ علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ کمزوروں کو اٹھا کے نا طاقتور لوگوں کے اوپر غلبہ دیتا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ ان کے پیچھے اللہ کی طاقت ہے۔ تو الحمدللہ آج دیکھ لیں ہمارے اس پلیٹ فارم کی برکت سے پوری دنیا کے اندر سنی ہو شیعہ ہو، محرم کا مہینہ جب بھی آتا ہے ہماری ویڈیوز شیئر ہوتی ہیں، اور الحمدللہ صدیوں میں جو گراوٹ آئی تھی غلو کی شکل میں دونوں طرف، وہ کافی حد تک ایڈریس ہوئی ہے۔ اور مجھے اب امید ہے کہ اب یہ راستہ اس طرف چل پڑا ہے کہ امام محمد بن عبداللہ المہدی علیہ السلام کے لیے یہ راہ ہموار ہو رہی ہے، کیونکہ یہ ہو نہیں سکتا کہ امام مہدی سنیوں میں آ جائیں اور شیعہ مان لیں، اور شیعہ میں آ جائیں تو سنی مان لیں۔ اس کے لیے ضروری تھا کہ سنی شیعہ کی تفریق سے بالا تر ہو کر لوگ اپنے ڈفرینسز ضرور رکھیں، لیکن الٹیمیٹلی اس بنیاد کے اوپر قتل و غارت نہ کریں، اور اہل البیت جو کہ کامن ہستی ہیں ان کے ساتھ اپنا جو عقیدت والا معاملہ ہے وہ تو اپنی جگہ رکھیں۔ المعجم الکبیر طبرانی کے اندر صحیح سند سے ابراہیم نخعی کا قول موجود ہے، جو بخاری اور مسلم کی احادیث کے راوی ہیں۔ 50 ہجری میں پیدا ہوئے اور 96 ہجری میں فوت ہوئے۔ کربلا جب ہوئی ان کی عمر 11 سال تھی، تو وہ ناسبیوں کو سمجھانے کے لیے اکثر فرمایا کرتے تھے کہ بالفرض اگر میں قاتلین حسین میں شامل ہوتا اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجھے معاف بھی کر دیتا اور میں جنت میں بھی پہنچ جاتا، تب بھی میں رسول اللہ کا سامنا جنت میں نہیں کر سکتا تھا کہ کہیں حضور مجھ سے پوچھ ہی نہ لے کہ تو دنیا میں میرے حسین کے قاتلین میں شامل تھا۔ یعنی اب اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے؟ یعنی ابراہیم نخعی اہل سنت کے بڑے امام، بخاری اور مسلم کے راوی اور امام حنیفہ کے دادا استاد، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے اللہ تعالیٰ معاف کر کے جنت میں بھی پہنچا دے اور بالفرض میں قاتلین حسین میں شامل ہوتا نا، تو میں رسول اللہ کا سامنا جنت میں بھی نہیں کر سکتا تھا کہ رسول اللہ مجھ سے پوچھ لیں گے۔ یہ وہی بات ہے جو میں نے شروع میں عرض کی تھی کہ واشی کو نبی علیہ السلام نے قتل حمزہ کے 5 سال کے بعد فتح مکہ کے موقع پر فرمایا کہ تیرا ایمان تو قبول ہے لیکن اپنی شکل نہیں مجھے دکھانی، کیونکہ مجھے چچا یاد آتا ہے۔ اور چچا کی محبت اور اولاد کی محبت کتنا فرق ہے۔ اب مجھے بتائیں جو قاتلین حسین کا دفاع کرتے ہیں، قاتلین حسین کو اونچا کرتے ہیں، اہل البیت کو نیچا کرتے ہیں، یہ لوگ کس منہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قیامت کے دن سامنا کریں گے؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔